क्या आपने कभी सोचा है कि आपके ज़हन की वो हदूद जो आप महसूस करते हैं हकीकत में हदूद नहीं। अगर आपकी सोच, आपका शऊर और आपका वजूद लामहदूद हो जाए तो कैसा महसूस होगा। सदियों से एक खुफिया रास्ता लोगों को बताता आया है कि शऊर की एक ऐसी दुनिया भी है जो हमारी समझ से बालातर है। ये फरार नहीं बल्कि वुसअत है। ये रास्ता है कलंदरियात। ये सिर्फ इल्म का सफर नहीं बल्कि दिल और रूह के तजुर्बे का सफर है जो आपको अपनी जात की लामहदूद वुसअत तक पहुंचा सकता है। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, दास्तान उर्दू में खुश आमदीद। यहाँ हम हर बात को दिल की जुबान में बयान करते हैं और रूहानी असरार को आसान और दिल को छू लेने वाले अंदाज में आप तक पहुंचाते हैं। आज हम एक ऐसे सफर पर चलेंगे जिसका मकसद है लामहदूद शऊर की दरियाफ्त। हम कलंदरियात की कदीम राहों को देखेंगे, कलंदरों के असूल और हिकमत समझेंगे और सीखेंगे कि कैसे हम अपनी रोजमर्रा जिंदगी में शऊर की वुसअत पैदा कर सकते हैं। ये सफर सिर्फ मालूमात नहीं बल्कि एक तजुर्बा है दिल और रूह के लिए। अगर आपको रूहानी मार्फत और कलंदराना हिकमत में दिलचस्पी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और अपने दोस्तों के साथ ये सफर शेयर करें ताकि हम सब मिलकर दिल की आंख से हकीकत को देख सकें। चलें बिला ताखीर आज के मौजू की तरफ बढ़ते हैं। कलंदरियात, लामहदूद शऊर का रास्ता। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम दोस्तों, जो दिल बंद कर बैठे वो दुनिया का सब कुछ छीन लेता है और जो दिल खोल दे वो खुद को लामहदूद पाता है। तसव्वुर करें एक लम्हे के लिए आपके जहन की वो सब हदूद जो आप महसूस करते हैं हकीकत में वजूद नहीं रखती। वो खौफ, वो सोच के कैदीपन, वो नहीं कर सकता या ये मुमकिन नहीं, ये सब सिर्फ एक जंजीर है जो आपने खुद पहने हुए हैं। कलंदरियात हमें सिखाती है कि असल आजादी दिल की आंख से शुरू होती है, ना कि दिमाग की कैद से। जब दिल खुलता है तो हर लम्हा एक नए तजुर्बे का दरवाजा खोलता है, हर नजर एक नई हकीकत दिखाती है और हर सोच एक वसी समुंदर में बदल जाती है। यहाँ ना किताबें, ना मजहबी असूल, ना कोई बाहर की ताकत, सिर्फ आपका अपना दिल और शऊर है। और इसी दिल के वसी उफक में आपको वो शऊर मिलता है जिसकी कोई हद नहीं, जिसे हम लामहदूद शऊर कहते हैं। कलंदरी सफर में पहला कदम यही है कि हम अपने अंदर की छोटी छोटी कैदों को पहचानें, हर खौफ, हर झिझक, हर महदूद ख्याल को देखें और इन्हें जैसे हैं वैसे कबूल करें बगैर मुकाबले या मुखालफत के, क्योंकि ये कबूलियत ही वो चाबी है जो दिल के बंद दरवाजे खोलती है। याद रखें कि शऊर की वुसअत बाहर की दुनिया में नहीं बल्कि आपके अपने दिल में है। जब दिल आजाद होगा तब आप हर चीज को नई रोशनी में देख सकेंगे और हकीकत की लामहदूद परतों तक पहुंच सकेंगे। कलंदरियात सिर्फ दिल की आजादी का नाम नहीं बल्कि एक मुकम्मल तर्जे जिंदगी है जो कदीम वक्त से इंसानों को हकीकत की तलाश में रहनुमाई देता आया है। तारीख के सफहात पर वो कलंदर हमें नजर आते हैं जो दुनिया के रस्मों रिवाज से आजाद थे, जो अपने अंदर की दुनिया में गुम होकर हर चीज को नए जाविये से देखते थे। ये लोग आम असूलों और दकियानूसी रिवाजों के कायल नहीं थे। वो कहते थे क्या फर्क पड़ता है रस्मों का अगर दिल हकीकत को पहचान रहा हो। कलंदरी असूल की बुनियाद ये है कि कठिन असूलों और तासुबात से आजाद रहना, हर बंदिश जो दिल और रूह को रोकती है उसे छोड़ देना, ख्वाहिशात और ताल्लुकात का बोझ न बनाना, दुनियावी अशिया और रिश्ते अगर दिल की आजादी में रुकावट बने तो उनसे फासला रखना, तजुर्बे और मुशाहिदे की आजादी होना, हर लम्हे को तजुर्बा समझना, हर वाक़े को सीखने का जरिया बनाना, ना कि परेशानी या राय। तारीख में ऐसे कलंदर आए जो तन्हाई में बैठकर दिल के राज जानते और शहर की भीड़ में घुलकर लोगों को हकीकत की झलक दिखाते। वो किसी मजहबी या मुआशरती कायदे के कैदी नहीं थे बल्कि अपनी रूह के रहनुमा थे। कलंदराना फलसफा हमें ये सिखाता है कि अगर आप अपनी हकीकत की तलाश में हैं तो आपको सबसे पहले अपने अंदरूनी असूलों और खौफों से आजाद होना होगा। दिल की आजादी ही वो जरिया है जो शऊर को लामहदूद बनाता है। याद रखें कि शऊर की वुसअत का राज सिर्फ असूलों में नहीं बल्कि दिल की सफाई और आजाद तजुर्बे में पोशीदा है। तारीख के कलंदर
کلندر ہمیں یہ سبق دیتے ہیں کہ جب دل کی زنجیر ٹوٹتی ہے تو انسان حقیقت کی نئی پرتوں کو دیکھ پاتا ہے اور ہر چیز میں خدا کی جھلک محسوس کرتا ہے۔ دل کی آنکھ سے دیکھو، دماغ کی دیواریں خود بخود گر جائیں گی۔ کلندری راستے کا اصل مقصد صرف علم نہیں بلکہ ایک تجربہ ہے، ایک ایسا تجربہ جو دل اور روح کو وسعت دیتا ہے۔ دل کی آزادی اور شعور کی وسعت کے لیے عملی اقدامات ضروری ہیں۔ پہلا قدم ہے خود شناسی کا۔ اپنے دل کی چھپی ہوئی کیفیتوں، خوفوں اور محدود عقائد کا مشاہدہ کریں، اسے جیسے ہے ویسے قبول کریں، نہ رد کریں نہ چھپائیں۔ دوسرا قدم ہے مشاہدہ اور غور و فکر۔ ہر واقعہ، ہر گفتگو، ہر لمحہ ایک موقع ہے شعور کی وسعت کے لیے۔ اسے رائے یا رد عمل سے نہ دیکھیں بلکہ تجربے کے طور پر دیکھیں۔ اور تیسرا قدم ہے تعلق اور دنیاوی خواہشات سے علیحدگی۔ جب دل کسی بیرونی چیز کا محتاج نہیں ہوتا تو شعور کی آزادی خود بخود بڑھتی ہے۔ عملی مشق کے طور پر کلندرانہ راستہ یہ بھی سکھاتا ہے دن کے چند لمحے خاموشی میں بیٹھنا اور اپنے اندرونی مکالمے کو محسوس کرنا، اپنے خیالات کی قید سے آزاد ہو کر ہر تجربے کو گہرائی سے دیکھنا، ہر دن کی زندگی کو ایک نیا تجربہ سمجھ کر جینا، نہ کہ معمول اور رائے کی زنجیر میں الجھنا۔ یہ سفر دل کو نرم کرتا ہے، شعور کو وسعت دیتا ہے اور انسان کو اپنی ذات کی لامحدود پرتوں سے روشناس کراتا ہے۔ جب آپ اس راستے پر چلنا شروع کرتے ہیں تو ہر لمحہ ایک نئی بصیرت اور ہر تجربہ ایک نئے شعور کی جھلک دیتا ہے۔ دوستو، حقیقت کی وسعت باہر کی دنیا میں نہیں بلکہ آپ کے اپنے دل اور شعور میں چھپی ہوئی ہے۔ دل کی آنکھ کھلنے کے بعد ہر چیز کو نئے زاویے سے دیکھنا اور ہر لمحے کو ایک موقع سمجھنا ممکن ہوتا ہے۔ داستان اردو کے محترم ناظرین، ہم نے آج ایک ایسے سفر کی ابتدائی جھلک دیکھی جس کا مقصد صرف علم یا نظریات تک محدود نہیں بلکہ دل اور روح کو اپنی اصل حقیقت کی روشنی میں جگانا ہے۔ کلندری راستہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہر بند دل کے پیچھے ایک لامحدود شعور چھپا ہے اور ہر محدود انسان کے اندر ایک وسیع کائنات موجود ہے۔ یاد رکھیں، یہ سفر اختتام نہیں پاتا۔ ہر لمحہ، ہر سانس، ہر دل کی دھڑکن ایک نیا سبق، ایک نیا تجربہ اور ایک نئی روشنی لے کر آتا ہے۔ دلوں کی اس وسعت میں غرق ہونا، حقیقت کو محسوس کرنا اور اپنی ذات کو جاننا اصل کلندری راہ ہے۔ یہاں ہم داستان اردو کی تیسری ای بک کا ذکر کریں گے، ولایت کا راز، کلندر کا راستہ۔ یہ ڈیجیٹل کتاب آپ کو کلندرانہ معرفت، دل کی گہرائیوں کی بصیرت اور روحانی تجربات کے عملی رہنما اصول فراہم کرتی ہے۔ آپ اسے ابھی داستان اردو کے واٹس ایپ نمبر پہ میسج بھیج کے حاصل کر سکتے ہیں۔ یہ ڈیجیٹل کتاب آپ کے دل اور شعور کی وسعت کا دروازہ کھول سکتی ہے۔ آئیں حسب روایت ویڈیو کا اختتام دعا کے ساتھ کریں۔ اے اللہ، ہمارے دلوں کو کھول دے، ہمارے شعور کو وسیع کر دے، ہمیں حقیقت کی روشنی سے روشناس کر اور ہمارے دلوں میں کلندرانہ محبت اور معرفت بکھیر دے۔ آمین یا رب العالمین۔ دوستو، اگر آپ بھی اس دعا میں شامل ہیں تو کمنٹس میں آمین ضرور لکھیں تاکہ یہ دعا اجتماعی طور پر قبول ہو۔ اگر آپ روحانی معرفت، کلندرانہ حکمت اور دل کی وسعت میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبائیں اور اس پیغام کو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ہم سب مل کر دل کی آنکھ سے حقیقت دیکھ سکیں۔ اور داستان اردو کا واٹس ایپ چینل بھی ضرور جوائن کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ اجازت دیجیے اعزاز کاظمی کو، ملتے ہیں کل شام ایک نئی رازوں بھری داستان کے ساتھ، صرف داستان اردو پر۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔